बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। एक्सप्रेस न्यूज़ 1 के साथ मैं हूं मंजरा। रुख करते हैं खबरों का। चन्नी को खबर शामिल करते हैं हमारे नुमाइंदे मलिक अब्दुल करीम अवान से। अहमदपुर शर्किया को फौरी ज़िला का दर्जा दिया जाए। वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ जनरल इलेक्शन कैंपेन के दौरान किया गया वादा वफा करें। मज़ीद देखते हैं मैनेजर रिटायर्ड नज़ीर अहमद समेजा गुफ्तगू कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गर्दिश में ज़माना रहता है, दिन रात बदलते रहते हैं। लम्हात के दामन में छुपकर जज्बात बदलते रहते हैं। इजहार मोहब्बत करने का दस्तूर नहीं है कोई नया। अल्फाज नहीं बदला करते, असरात बदलते रहते हैं। इज़्ज़त माब वज़ीर आज़म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मेजर एम नज़ीर अहमद समेजा रिटायर्ड आपकी खिदमत में बज़रिया वॉइस आपसे मुखातिब हूँ। उम्मीद है कि आप चंद लम्हों के लिए मुझे दामन उल्फत में जगह दे देंगे। आज से 3 साल कबल आपको याद होगा, आपको बात भूली नहीं होगी कि आप पंजाब की सबसे बड़ी तहसील अहमदपुर शर्किया जो पसमानदा तहसील है, यहाँ के अवाम पसमानदा हैं। आपने जम्मे गफ़ीर से जो इंसानों का समंदर घुमंड आया था, उसमें आके आपने ये वादा फरमाया था। आपने तकरीर करके कहा था, दोनों हाथ ऊपर करके कहा था कि यहाँ मैं आया हूँ, बहुत खुशी हुई है। आप लोगों को हस्पताल चाहिए या सराकी में कहा था आपने हस्पताल चाहिए या आपको कॉलेज चाहिए या ज़िला चाहिए। सब लोगों ने यक ज़ुबान होकर कहा, जम्मे गफ़ीर ने कहा कि हमें आप मेहरबानी करें, तहसील पसमानदा है, इसको ज़िला का दर्जा दे दें। आपने ऊपर हाथ करके ये हमसे वादा किया था कि इंशाल्लाह हम बरसर बन गए जब वज़ीर आज़म, तो इंशाल्लाह तहसील को ज़िला का दर्जा दे देंगे। अभी मेरी आपसे इल्तिजा है कि 3 साल गुजरने के बावजूद क्या हम ये कह सकते हैं कि हम बावफा थे इसलिए नज़रों से गिर गए, शायद तुम्हें तलाश किसी बेवफा की थी। हम ये नहीं कह सकते, बल्कि ये भी कह सकते हैं कि ला दीना लमन ला अहद लहू, जिसने अपना वादा पूरा ना किया उसका कोई दीन नहीं है। ये भी हम नहीं कह सकते। हमसे हमारी इल्तिजा है, आपसे अपनी रिक्वेस्ट है कि अपने आप अवाम की अदालत के मकरूज हैं, आप तशरीफ़ ले आएँ। उसी तरह उसी जम्मे गफ़ीर में, उसी तरह अवाम के समंदर में आप आके ऐलान करें और तहसील को आप ज़िला का दर्जा दें। आपकी एहसान अजीम होगा, आपकी मेहरबानी होगी। ये आप अवाम का आप पे कर्ज है, आप मकरूज हैं, अवाम की अदालत में ज़रूर आएँ। आप यहाँ आके वादा करें, हमें खुशी का पैगाम दें और इन्हीं लम्हों में हमें बाकी इंतज़ार की ज़रूरत नहीं है। 3 साल गुजर गए हैं। अभी इंशाअल्लाह आपसे ये उम्मीद है कि आप ज़रूर बिल ज़रूर इस पर मस्बत सोच के, हमारे यहाँ के दर्द दिल रखने वाले साफ़ी हजरात हैं, डॉक्टर हैं, वकला हैं, कमेटियाँ हैं, वो अपना अपना दर्द आप तक पहुँचा रहे हैं, लेकिन उस पर अमल नहीं हो रहा। खुदारा इस पर आप मेहरबानी करें, आप सोचें और आप ज़रूर बिल ज़रूर इन्हीं दौरान, इन्हीं दिनों के दौरान आप ऐलान करें और तहसील को दर्जा दें। मैं दुआया कलमात के साथ आपसे इजाज़त चाहूँगा। ये मेरे लफ्ज़ दुआया कलमात कहीं खुशामद से मंसूब ना हो। ज़िंदगी हो तेरी खुर्शीद दरख्शां की तरह, हो सरसब्ज़ जहाँ में चमनिस्तान के सरा, जुल्मत दहर पे छा जाए उदाला तेरा, हो हर रंग में हर रंग निराला तेरा, तेरे हर काम से हो ज़ाहिर निशान कुदरत, तेरे हर काम से बढ़ जाए वकार मिल्लत, वमा अलैना इल्लल बलाग। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फ़ख्र पाकिस्तान, फ़ख्र दुनिया पाकिस्तान आर्मी पाइंदाबाद। रिपोर्ट कर रहे हैं पाकपतन से डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ मियां प्रिंस बटू। पाकपतन ड्राइवर्स में ट्रैफिक कवानीन और रोड सेफ्टी से मुतल्लिक़ आगाही लेक्चर का इनेकाद। DIG ट्रैफिक पुलिस पंजाब वकास नज़ीर ने की हदायत। DPO पाकपतन जावेद इकबाल चदर और डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिक पुलिस ऑफिसर अब्दुल मजीद भट्टी की ज़ेर निगरानी इंचार्ज एजुकेशन विंग सब इंस्पेक्टर ट्रैफिक पुलिस मुनव्वर हुसैन बोलता ने ड्राइवर्स को ट्रैफिक कवानीन और रोड सेफ्टी के हवाले से आगाही लेक्चर दिया। इस मौके पर ड्राइवर्स को सीट बेल्ट के लाजमी इस्तेमाल,
مقررہ رفتار کی پابندی، ٹریفک سگنلز اور قوانین پر عمل درآمد، دوران ڈرائیونگ موبائل فون کے استعمال سے گریز اور اوور سپیڈنگ سے اجتناب، لین ڈسپلن برقرار رکھنے اور محفوظ ڈرائیونگ اپنانے کی ہدایت کی گئی۔ لیکچر کے دوران بتایا گیا کہ ٹریفک قوانین پر عمل کر کے نہ صرف حادثات میں نمایاں کمی لائی جا سکتی ہے بلکہ اپنی اور دوسروں کی جان مال کا تحفظ بھی یقینی بنایا جا سکتا ہے۔ ڈرائیورز پر زور دیا گیا کہ وہ ذمہ دار شہری ہونے کا ثبوت دیتے ہوئے ہر سفر کو محفوظ بنانے میں اپنا کردار ادا کریں۔ خبر شامل کرتے ہیں چودھری سعید اقبال سہو نمائندہ سوسی خانے والے اسسٹنٹ کمشنر کبیر والا خرون احمد شیراز کی ہدایات پر پیرا فورس نے تحصیل کبیر والا کے مختلف پیٹرول پمپس کا تفصیلی معائنہ کیا۔ دوران انسپیکشن پیٹرول اور ڈیزل کی مقررہ قیمت پیمانے، صفائی، حفاظتی انتظامات اور دیگر متعلقہ ریکارڈز کا جائزہ لیا گیا تاکہ عوام کو مقررہ نرخ پر مکمل اور درست مقدار میں ایندھن کی فراہمی یقینی بنائی جا سکے۔ اس موقع پر پیٹرول پمپ مالکان اور عملے کو سختی سے ہدایت کی گئی ہے کہ سرکاری نرخ، درست پیمائش معیار اور حفاظتی ضوابط پر مکمل عمل درآمد یقینی بنایا جائے۔ کسی بھی قسم کی کم پیمائش، زائد وصولی یا قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی اور خلاف ورزی کی صورت میں قانون کے مطابق کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ تحصیل انتظامیہ کبیر والا عوام کے حقوق کے تحفظ، شفاف کاروباری ماحول کے فروغ اور قانون کی بلا امتیازی عملداری کے لیے اپنی نگرانی اور چانک انسپیکشن کا سلسلہ بدستور جاری رکھے گی۔ وہاڑی سے نزاکت علی چوہان کی رپورٹ کے مطابق سینئر صحافی عمر مرزا کی 33ویں سالگرہ نہایت خوشگوار اور پرمکار ماحول میں منائی گئی۔ اس موقع پر دوستوں اور سینئر صحافیوں نے مل کر سالگرہ کا کیک کاٹا، عمر مرزا کو مبارکباد پیش کی، نیک خواہشات کا اظہار کیا اور ان کی صحت، خوشحالی، کامیابی اور دراز عمر کے لیے دعا کی۔ تقریب کے اختتام پر شرکا کی توازہ پیزا سے کی گئی، جہاں خوشگوار ماحول میں باہمی محبت، اخوت اور صحافتی رفاقت کے جذبے کو مزید فروغ ملا۔ شرکا نے اس عزم کا اظہار کیا کہ عمر مرزا آئندہ بھی حق و سچ کی آواز بلند کرتے ہوئے صحافت کے میدان میں اپنی خدمات جاری رکھیں گے۔ اللہ تعالیٰ انہیں ہمیشہ خوش و خرم رکھے، آمین۔ مظفر گڑھ سے تحصیل رپورٹر قاسم خان میرانی کی رپورٹ کے مطابق ڈاکٹر مصطفیٰ نوناری نے میڈیا ہاؤس شریف چھجرا میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے الزام عائد کیا کہ شریف چھجرا کی نواحی بستی لودرا میں عبدالستار لودرا اپنے پیٹرول پوائنٹ پر سرکاری نرخوں سے کہیں زیادہ قیمت وصول کر رہا ہے۔ ان کے مطابق متاثرہ شہریوں کی مجبوری کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہوئے پیٹرول 420 روپے فی لیٹر فروخت کیا گیا، جو سرکاری ریٹ سے تقریباً 100 روپے زائد ہے۔ ڈاکٹر مصطفیٰ نوناری نے مزید دعویٰ کیا کہ مذکورہ پیٹرول پوائنٹ پر ناقص معیار اور کم پیمانے پر پیٹرول کی فروخت بھی معمول بن چکی ہے، جس سے شہریوں کو مالی نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے۔ انہوں نے ضلع انتظامیہ، محکمہ سول ڈیفنس، ضلعی پرائس کنٹرول اتھارٹی اور دیگر متعلقہ اداروں سے مطالبہ کیا کہ شریف چھجرا اور گردنواہ میں قائم تمام غیر رجسٹر اور نجی پیٹرول پوائنٹس کی فوری چیکنگ کی جائے اور اوور ریٹ، ناقص معیار اور کم پیمانے کی شکایات کی مکمل تحقیقات کی جائیں۔ قانون کی خلاف ورزی ثابت ہونے پر ذمہ دار کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے۔ اہل علاقہ نے بھی مطالبہ کیا کہ عوامی مفاد کے پیش نظر ایسے پیٹرول پوائنٹس کے خلاف بلا امتیاز کارروائی کی جائے تاکہ شہریوں کو ناجائز منافع خوری اور دھوکہ دہی سے تحفظ فراہم کیا جا سکے۔ احمد پور شرکت سے بشیر احمد مغل کی رپورٹ کے مطابق مرکزی جمعیت اہل حدیث ضلع بہاولپور کا اہم اجلاس مرکز ابن تیمیہ بہاولپور میں سید عمر فاروق شاہ اور مولانا محمد اشفاق سلفی کی سرپرستی میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں ضلع بہاولپور سمیت 5 تحصیلوں کے امیر ناظم اور ناظم مالیات سمیت کابینہ ارکان شورا نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ اجلاس میں جماعتی امور، تنظیمی سرگرمیوں کے حوالے سے مختلف امور پر تفصیلی غور و خوض کیا گیا۔ اجلاس میں اس بات پر زور دیا گیا کہ ہفتہ روزہ اہل حدیث کو ہر گھر تک پہنچانے کے لیے بھرپور عملی اقدامات کیے جائیں۔ سید عمر فاروق شاہ اور محمد اشفاق سلفی نے ہر تحصیل میں 100 رسالہ 3 ماہ کے لیے مفت تقسیم کرنے کا بھی اعلان کیا اور 15 نومبر کو آل پاکستان اہل حدیث کانفرنس جو کہ معیاری پاکستان لاہور میں ہوگی، اس کی تیاری کے لیے لائحہ عمل تیار کیا گیا۔ محمد اکرم کھوکر کو ناظم شعبہ خدمت خلق، نائب ناظم شعبہ خدمت خلق ابو حامد احمد علی اور محمد شفیق کو نوٹیفیکیشن بھی جاری کیے گئے۔ اجلاس کے اختتام پر جماعت کی ترقی، ملک پاکستان کی سلامتی، اتحاد امت اور دین اسلام کی سربلندی اور ممبر قومی اسمبلی ملک محمد اقبال چنڈر کی صحت یابی کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ وفاقی محتسب ریجنل آفس بہاولپور میں 50 سے زائد مقدمات کی سماعت، لاکھوں روپے کا ریلیف۔ بہاولپور سے بیورو چیف محمد انور مغل کی رپورٹ کے مطابق وفاقی محتسب ریجنل آفس بہاولپور میں ڈپٹی ڈائریکٹر حسن غلام محمد نے مختلف وفاقی اداروں کے خلاف دائر 50 سے زائد عوامی شکایات کی سماعت کی۔ مقدمات میں BISP، EO BI، PIA، سول ایوییشن اتھارٹی، CMA اور دیگر اداروں سے متعلق شکایات شامل تھی۔ سماعت کے دوران متعدد سائلین کو لاکھوں روپے مالک کا ریلیف فراہم کیا گیا، جبکہ متعلقہ اداروں کے نمائندگان کو عوامی شکایات کے فوری اور مؤثر ازالے کی ہدایت جاری کی گئی۔ سائلین نے فوری داد رسی پر وفاقی محتسب نوید کامران بلوچ، ریجن ہیڈ شوکت محمود، ساؤتھ پنجاب کوآرڈینیٹر ڈاکٹر محمد زاہد اور ڈپٹی ڈائریکٹر حسن غلام محمد کا شکریہ ادا کیا۔
खबर शामिल करते हैं आमिर हुसैन बाटी सिटी रिपोर्टर कबीरवाला मानी सियाल शहर कब्रिस्तान गटरों के पानी में डूब गया, इंतजामिया खामोश। कबीरवाला के नवाही इलाका मानी सियाल शहर में अंधेर नगरी चौपड़ राज की मिसाल कायम हो गई। अरसदराज से गटरों का गंदा पानी मुकामी कब्रिस्तान में दाखिल हो रहा है, जिसके बाद काफ़ी कब्रें पानी में डूब चुकी हैं। इलाका मुकीनों का कहना है कि उन्होंने मुतअद्दिद बार इंतजामिया को आगाह किया, सोशल मीडिया पर भी आवाज़ उठाई गई, लेकिन कोई अमली इक़दाम ना किया गया। इंतजामिया के चंद आला अफसरान मौके पर आकर सिर्फ देख कर चले जाते हैं। अहले इलाका ने इल्ज़ाम लगाया है कि यहाँ के MPA और MNA को भी बारहा आगाही मैसेज दिए गए, मगर कोई नोटिस नहीं लिया गया। वोट लेने के वक्त बड़े बड़े दावे किए जाते हैं, लेकिन जब हमारे कब्रों को गटरों का पानी डुबोने लगा तो कोई अमल दरामद नहीं हो रहा। अहले इलाका वीडियो में देखा जा सकता है कि कब्रिस्तान में गटरों के पानी से कैसे भरा हुआ नजर आ रहा है। इलाका मकीन का कहना है कि खुदा के वास्ते इंतजामिया से अपील करते हैं कि फौरी नोटिस लें, वरना हम एहतजाज करने का हक रखते हैं। अहले इलाका के आला काम से अपील। अहले इलाका ने वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ, वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ, कमिश्नर मुल्तान, डिप्टी कमिश्नर खानेवाल और असिस्टेंट कमिश्नर कबीरवाला से फौरी नोटिस लेने की अपील की है। अहले इलाका का कहना है कि अगर जल्द अज जल्द निकासी का इंतजाम ना किया गया तो वो पुरअमन एहतजाज पर मजबूर होंगे। नौशहरा फिरोज से डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर अरशद अंसारी की रिपोर्ट के मुताबिक आल पाकिस्तान वापडा हाइड्रो इलेक्ट्रिक वर्कर्स यूनियन की कॉल पर जिला भर में वापडा मुलाजमीन सरापा एहतजाज बन गए। वापडा मुलाजमीन ने नौशहरा फिरोज, मोरू, मेहराबपुर, पडीदन, दीगर शहरों में एहतजाजी रैलियाँ निकाली हैं। जलील वापडा ऑफिस में मेन चेयरमैन शाहिद समूह, सेक्रेटरी लियाकत मशहूरी, फारूक कलोड़ो, जड़ेल डिथू, साजिद हकड़ू, सुहेल सोलंगी, याकूब आलमानी, अयास मलिक की क़यादत में एहतजाज किया गया। मोरू ऑफिस से शफकत कुरैशी, चेयरमैन अब्दुल हमीद घांगरू, गुलाम अब्बास बरड़ू, मजीद चौहान, मेहताब पंजारू, दानिश मेमन की क़यादत में वापडा मुलाजमीन ने एहतजाज किया। मेहराबपुर ऑफिस से जान मोहम्मद कांदरू, हफीज़ अहमद की क़यादत में प्रेस क्लब तक रैली निकाली गई। ज़िला भर में निकलने वाली एहतजाजी रैलियों के दौरान वापडा मुलाजमीन ने अमकानिया निजकारी के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। मुजाहिरीन का कहना था कि वापडा को प्राइवेट करने से मुलाजमीन के रोज़गार को खतरात लाहक हैं, फैसला वापस लिया जाए। बुरेवाला से राना साकिब की रिपोर्ट के मुताबिक बिजली के पोल में करंट दौड़ने से 4 बकरियां हलाक। अहले इलाका का है शदीद एहतजाज। बुरेवाला के नवाही इलाके चक नंबर 451 EB लाटपटिया में बिजली के खंभे में करंट आने के बायस 4 कीमती बकरियां हलाक हो गई हैं। अहले इलाका के मुताबिक बिजली के खंभे में करंट आने की शिकायत मुतअद्दिद बार मुतलका वापडा हुकाम को की गई और कई मरतबा निशानदही भी की गई, मगर मसला हल ना किया गया। आज बारिश के दौरान जब बकरियां बिजली के खंभे के करीब पहुंची तो करंट लगने से चारों मौके पर ही हलाक हो गई। वाक़े के बाद इलाके में शदीद गम गुस्सा पाया जा रहा है। मुकामी शहरियों ने आला हुकाम से मुतालबा किया है कि वाक़े की फौरी तहकीकात करके जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई की जाए, मुतासर मालिक के नुकसान का इजाला किया जाए और ऐसे खतरनाक बिजली के खंभों की फौरी मरम्मत की जाए ताकि आइंदा किसी इंसान या जानवर की जान ज़ाया ना हो। चनीगोट खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं हमारे नुमाइंदे मलिक अब्दुल करीम अवान से। गवर्नमेंट हाई सेकेंडरी स्कूल चनीगोट के सीनियर ST टीचर मोहम्मद शफी शाहीन सोलंगी को प्रमोशन मिलने पर गवर्नमेंट हाई बॉयज़ स्कूल चनीगोट में बतौर हेड मास्टर तैनात कर दिया गया। मोहम्मद शफी शाहीन सोलंगी असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर पंजाब पुलिस मोहम्मद अकरम सोलंगी के बड़े भाई। इनकी नई तैनाती पर स्कूल के जुमला स्टाफ ने शानदार अलविदाई तकरीब मुनक्किद की। तकरीब में इन्हें फूलों के गुलदस्ते और शील्ड पेश की गई। हेड मास्टर मोहम्मद शफी शाहीन ने स्टाफ का शुक्रिया अदा करते हुए नई जिम्मेदारी एहसन तरीके से निभाने का अज़म जाहिर किया। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के टाइम ज़ी न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहें एक्सप्रेस न्यूज़ 1।